अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हकीम उसामा शहजाद आप सब दोस्तों को अपने दवाखाना हाथी दवाखाना में खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद है आप सब दोस्त अहबाब खैर आफियत से होंगे। आज मैं आप सब दोस्तों के लिए एक नई और मुफीद वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूँ। आज हम बात करेंगे ज़कावत हिस्स के बारे में कि ज़कावत हिस्स है क्या, इसकी अलामात क्या हैं, इसकी वजूहात क्या हैं और इसका इलाज क्या है। सबसे पहले आप सब दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी जो नई वीडियोज़ हैं जो मैं तिब के मुतालिक बताता हूं वो आप तक पहुंच सके और आप बआसानी उससे मुस्तफ़ीद हो सकें। चले दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो बात करते हैं ज़कावत हिस्स क्या है। ज़कावत के मायने होते हैं तेज़ी और हिस्स के मायने होते हैं एहसासात। तो ज़कावत हिस्स जो है ये मिलकर बनाता है जिनसी एहसासात में तेज़ी आ जाना। जिनसी एहसासात में तेज़ी आ जाती है जिसकी वजह से ये मर्ज़ लाहक हो जाता है जिसे हम ज़कावत हिस्स कहते हैं। अक्सर आम आवाम या जो इल्म रखने वाले हुक्मा कराम हैं वो इसे गर्मी का मर्ज़ तस्वुर करते हैं, जबकि ये बिल्कुल गलत है। ये आसाब और दिमाग में एक कैफियत पैदा होने की वजह से, एक कैफियत में तेज़ी आने की वजह से ये मर्ज़ लाहक होता है। तो इसका ये तस्वुर करना कि ये गर्मी का मर्ज़ है ये बिल्कुल कतन गलत है। ये हर सूरत में गलत है, ये बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। अब हकीम हज़रात क्या करते हैं, जब ये मर्ज़ के बारे में पता लगता है तो वो बहुत सारी ठंडी अद्वियात इस्तेमाल करवाना शुरू कर देते हैं, ठंडी ग़िज़ाएँ इस्तेमाल करवाना शुरू कर देते हैं। जबकि ये ठंडी अद्वियात इस्तेमाल करवाना, ठंडी अशिया इस्तेमाल करवाना, ग़िज़ाएँ इस्तेमाल करवाना ये जिस्म को भी सुस्त कर देता है और निकाहत पैदा कर देता है जिस्म में, और सुस्ती पैदा कर देता है ये, और बाकी अज़ा को भी सुस्त कर देता है। अब बात करते हैं दोस्तों इसकी वजूहात क्या होती है। वजूहात यानी कि इसके पैदा होने की अलामात क्या होती हैं, ये कैसे पैदा होती है। जहन में बदगुमानी, बदख्याली रखना, फहाशी फिल्में देखना, जहन में बद चीज़ों का ऐसे फ़ेल का अंजाम देना जिसकी वजह से शहवत पैदा हो, ठीक है, और शहवत पैदा हो जाती है जिसकी वजह से बार बार शहवत पैदा होती है और कतरे आने लग जाते हैं। अब इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ कि इसके अंदर होता क्या है जिसका ज़कावत हिस्स होती है, उसकी अलामात क्या है कि इसको ज़कावत हिस्स का मर्ज़ लाहक है। इसके अंदर ये होता है कि हल्की सी शहवत आने से कतरे आना शुरू हो जाते हैं, और अल्लाह आपका भला करे। कतरों के साथ साथ जैसे ही थोड़ा सा बदख्याली का ख्याल जहन में आता है, बदउनवानी का ख्याल जहन में आता है, बदफेली का ख्याल जहन में आता है तो कतरे आना शुरू हो जाते हैं। हल्की सी कपड़े की रगड़ लगने की वजह से भी कतरे निकल जाते हैं। तो दोस्तों ये इस वजह से शुरू हो जाता है कि दिमाग में बदफेली का मुस्तकिल रहना, बदख्याली का मुस्तकिल जहन में रहना, उसकी वजह से शहवत का आ जाना, मुस्तकिल बार बार शहवत का आना, जिसकी वजह से हिस्स में बहुत ज़्यादा तेज़ी आ जाती है और ये मामला ख़राब हो जाता है और एक कैफियत जहन में पैदा हो जाती है जिसकी वजह से जैसे ही शहवत आती है तो कतरे बहना शुरू हो जाते हैं। बहुत ज़्यादा अक्सर अफराद जो हैं उनके तो बहुत ज़्यादा हो जाता है कि कतरे बह रहे होते हैं। अक्सर उन लोगों का होता है कि चंद एक कतरे निकल आते हैं। मुख्तलिफ लोगों का मुख्तलिफ क्योंकि मिजाज होता है, मुख्तलिफ सर अंजाम देते हैं, ये काम सर अंजाम देता है। तो मैं बहुत ही निहायत ही मोहतात अंदाज में बात करूँगा क्योंकि अक्सर ख़वातीन भी वीडियोज़ ये देखती हैं तो नौजवान मर्द है वो इशारतन समझ गए होंगे कि मैं जो अलामात बता रहा हूँ, जो वजूहात बता रहा हूँ वो बिल्कुल समझ गए होंगे। तो दोस्तों ये एक ऐसी कैफियत होती है जिसमें आसाब में तहरीक आने की वजह से एक ऐसी कैफियत पैदा हो जाती है जिसमें कतरे बहना शुरू हो जाते हैं, ठीक है। अब हुक्मा कराम ये करते हैं कि इसके अंदर ठंडी अद्वियात इस्तेमाल करवाते हैं, ठंडी ग़िज़ाएँ इस्तेमाल करवाते हैं, और आम आवाम भी ऐसा ही करती है कि कतरे आ रहे हैं, कतरे गर्मी की वजह से ही आ रहे हैं और क्या वजह हो सकती है, इस वजह से वो भी शुरू कर देते हैं, जबकि ये बिल्कुल गलत है। ठंडी अद्वियात इस्तेमाल करने की वजह से वक्ती तौर पर तो ये मर्ज़ दब जाता है, लेकिन इसकी वजह से फिर और चीज़ें भी मुतासिर हो जाती हैं। अक्सर लोगों का ऐसे मैंने देखा है कि उन्हें इंतशार बिल्कुल नहीं आता है और जिस्म में सुस्ती पैदा हो जाती है, काहिली पैदा हो जाती है, नींद की सी गनूदगी सी रहती है उन्हें,
اور اس کے علاوہ اگر وہ شادی شدہ نہیں ہے، اگر وہ یہ کام کر لیتا ہے کہ ٹھنڈی ادویات، ٹھنڈی مشروبات کا استعمال، غذاؤں کا استعمال بہت زیادہ کر لیتا ہے کہ یہ قطعی رک جائے، وقتی طور پر تو فائدہ ہو جاتا ہے، لیکن شادی کے بعد ازدواجی زندگی میں بہت متاثر کرتا ہے یہ کام، یہ بہت زیادہ نقصان دہ کام بن جاتا ہے، جس کا علاج بہت ساری ادویات سے پھر کرنا پڑتا ہے، ہو تو جاتا ہے علاج لیکن وقتی طور پر بہت نقصان دے جاتا ہے، جبکہ وہ مرض بھی ختم نہیں ہوا ہوتا، یعنی کہ ذکاوت ہیش جو ہے وہ بھی ختم نہیں ہوئی ہوتی، ٹھیک ہے۔ اور اس سے صورت انزال کا مرض بھی پیدا ہو جاتا ہے، یعنی کہ جو انزال ہو جاتا ہے، صورت انزال یعنی کہ ٹائمنگ جو ہوتی ہے وہ بالکل نیل ہو جاتی ہے، اکثروں کو تو شہوت بالکل نہیں آتی ہے، اگر شہوت آتی ہے تو قطرے نکل جاتے ہیں، شہوت ٹوٹ جاتی ہے۔ اب اس کے اندر ہمیں جو ہے یہ کرنا چاہیے کہ ہم یا تو گرم تر ادویات کا استعمال کریں یا گرم خشک ادویات کا استعمال کریں۔ ہمارے حکیم حضرات جو ہے وہ ایسا نہیں کرتے ہیں، بلکہ اپنے روزگار چلانے کے لیے وہ ٹھنڈی چیزیں دے دیتے ہیں، ٹھیک ہے، فی الوقت اور وہ رک جاتی ہے اور دب جاتی ہے، لیکن یہ بالکل غلط ہے۔ اور اس کے اندر لوگ جو ہے دھنیے کا استعمال بہت زیادہ کرتے ہیں، لسی بہت زیادہ پیتے ہیں، شربت ہو گئے، بزوری ہو گیا، اس کے اندر یہ اکثر عظمیٰ حضرات جو ہے ایسے کیمیکل شامل کر دیتے ہیں جو فوراً ٹھنڈک کر دیتی ہے، اور جو ہے مانتے ہیں کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ گرمی بھی کی وجہ سے بھی ہو جاتا ہے، لیکن گرمی جو ہے ہمارے جسم میں بہت ضروری ہے، ایک اہم حصہ ہے، جیسے ایک مثال ہے، جو ٹھنڈک ہے وہ موت ہے، جو گرمی ہے وہ زندگی ہے، یعنی کہ اگر انسان زندہ ہے تو اس کے اندر گرمی موجود ہوگی، اگر وہ مر گیا ہے تو اس کے اندر ٹھنڈک موجود ہوگی، تو اس لیے گرمی بھی ہمارے جسم میں ضروری ہے۔ تو دوستو گرمی کو کم کرنا چاہیے، نہ کہ گرمی کو ختم کرنا چاہیے۔ دوستو میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، جیسے ہمارے گھروں میں گوشت بھونتے ہیں، عورتیں خواتین جو ہیں وہ گوشت کی بھنائی کرتے ہیں، اگر گوشت جلنے لگ جاتا ہے تو وہ یہ نہیں کرتی کہ ایک دم چولہا بھی بند کر دیں اور اس کے اندر پانی ڈال دیں، تو وہ یہ طریقہ کرتی ہیں کہ ہلکا سا پانی ڈالتی ہیں، اس کے بعد پھر جو ہے چولہے کی آنچ کو کم کرتی ہے۔ اگر وہ ایک دم پانی ڈال دیں گی تب بھی گوشت خراب ہو جائے گا، اس کے اندر ذائقہ نہیں آئے گا، لذت نہیں آئے گی، اور اگر وہ چولہا بند کر دیتی ہیں تو گوشت کچا رہ جائے گا۔ یہی معاملہ جو ہے انسان کے ساتھ بھی ہوتا ہے کہ ہم ایک دم جو ہے ٹھنڈی ادویات استعمال کر لیتے ہیں، وہ وقتی طور پر تو فائدہ ہو جاتا ہے لیکن ہمارے لیے بہت نقصان دہ ثابت ہوتا ہے، تو اس لیے ہمیں اس کو چاہیے کہ ہم اس کے اندر ٹھنڈی ادویات استعمال نہ کریں، ٹھنڈی چیزیں استعمال نہ کریں، بلکہ گرم و خشک یا گرم تر ادویات کا استعمال کریں جو ہمیں فائدہ بھی دے اور نقصان بھی نہ دے۔ چلے دوستو میں آپ کو ایک مختصر اور جامعہ سا نسخہ بتاتا ہوں، یہ آپ میں مقدار زیادہ بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے، آپ اپنے مطابق لے لیجئے گا۔ نمبر 1 مغز پستہ لے لیجئے گا 1 پاؤ، نمبر 2 گری لے لیجئے گا 3 پاؤ، نمبر 3 مغز اخروٹ لے لیجئے گا 2 پاؤ، اور نمبر 4 مربع سیب لے لیجئے گا 8 پاؤ۔ اب بنانے کا طریقہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ سب سے پہلے جو ہے مغزیات کو باریک پیس لیں اور مربے کو باریک پیس لیں، اس کے بعد جو ہے ان دونوں کو مکس کر کے رکھ لیں، صبح اس کا اور یہ اس کو کسی ڈبے میں محفوظ کر لیں۔ اس کا طریقہ استعمال میں آپ کو بتاتا ہوں۔ صبح 2 چمچ بطور ناشتہ استعمال کریں اور رات کو سوتے وقت 2 چمچ استعمال کریں۔ اگر دودھ پی لیں گے تو زیادہ اچھا ہے، اگر دودھ نہیں پیتے تو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ جریان کو بھی ختم کرے گا، ذکاوت حس کا مسئلہ جو ہے اسے بھی درست کرے گا۔ ایک اور احتیاطی تدابیر میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اگر وہ آپ اپنا لیں گے تو اور زیادہ بہتر ہے۔ نمبر 1 جو ہے جب آپ جو ہے بھوک شدید لگے تبھی کھانا کھائیں، جب بھوک کم لگے یا بھوک نہ ہو تب کھانا نہ کھائیں۔ اگر ایک ٹائم بھوک نہیں لگ رہی ہے آپ کو تو دوسرے ٹائم کھا لیں، اس ٹائم نہ کھائیں، اس سے یہ ہوگا کہ ذکاوت حس ختم ہو جائے گی، جریان کا مسئلہ ہو گیا، ذکاوت کا مسئلہ ہو گیا، یہ انشاءاللہ یہ احتیاط کرنے سے بھی ختم ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ جو ہے آپ ایکسرسائز کریں، دماغ کو مصروف رکھیں، ان بد خیالوں سے بچیں، نماز کی پابندی کریں، اپنے جسم کو پاکیزہ رکھیں۔ مزید معلومات کے لیے میرا نمبر دیا گیا ہے دوستو، اگر آپ کو کسی بھی چیز کے بارے میں، کسی بھی مرض کے بارے میں، کسی بھی چیز کے طب کے اس میں معلومات لینی ہو تو آپ میرے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ مجھے اجازت دیجیے، میں آپ کا اپنا حکیم اسامہ شہزاد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔